कराची रोशनियों का शहर, मगर इन रोशनियों के पीछे कभी कभी इतना अंधेरा छुपा होता है कि इंसान की रूह तक लरज उठती है। ये कहानी है आलिया की, एक ऐसी लड़की की जिसकी जिंदगी एक आम दिन में बदल गई जब उसने अपने ही कमरे के कोने में रखा एक काला शॉपर उठाया और उसके अंदर छुपा वो राज देखा जिसने उसके घर, उसके ईमान और उसकी सांसों तक को हिलाकर रख दिया। क्या वाकई काला जादू और जिन्नात मौजूद है? आइए सुने ये कराची की सच्ची दास्तान, आलिया की जुबानी। ये कहानी आज से 15 साल पहले की है। मैं अपने वालिदैन की सबसे छोटी बेटी थी। मेरे 2 भाई और एक बहन थे और तीनों की शादी हो चुकी थी। घर में सिर्फ मैं ही बाकी रह गई थी, जिसकी फिक्र सबीहा बेगम और हामिद साहब को सबसे ज्यादा थी। वो अक्सर कहा करते थे कि बाकी सब बच्चे अपनी अपनी जिंदगियों में मसरूफ हो गए हैं, अब बस हमारी दुआ यही है कि तुम्हारा भी अच्छा सा रिश्ता हो जाए ताकि तुम्हारी जिंदगी भी सुकून से गुजरे। हामिद साहब एक प्राइवेट कंपनी में मुलाजमत करते थे। उनकी तबीयत अक्सर खराब रहने लगी थी, मगर वो हमारे लिए मुसलसल मेहनत करते रहते। सबीहा बेगम घर संभालती थी और मैं उनके साथ सारे कामों में हाथ बटाती। हमारा कराची के एक इलाके में छोटा सा पक्का मकान था। सहन के बीचों बीच एक पुराना नीम का दरख्त लगा हुआ था, जिसके नीचे अक्सर शाम के वक्त मैं और अम्मी बैठा करती थी। मोहल्ले की औरतें आकर गपशप लगाती और अम्मी से बातें करती। मैं उनकी बातें सुनती रहती, मगर ज्यादा हिस्सा नहीं लेती थी। मुझे किताबें पढ़ने का बहुत शौक था। हामिद साहब कभी कभी कहते, आलिया अब किताबें छोड़ो और घर के कामों पर ध्यान दो, तुम्हारे घर बसने का वक्त करीब आ गया है। आखिरकार वो दिन आ गया जब मेरा रिश्ता तय हो गया। सबीहा बेगम की आंखों में खुशी की चमक थी। हामिद साहब ने शुक्राने के नफल अदा किए। जिस लड़के से मेरी शादी तय हुई उसका नाम अहमद था। वो शहर में एक कंपनी में मुलाजमत करता था। रिश्ता बहुत अच्छा था, सब मुतमईन थे। मेरी मंगनी के 6 महीने बाद शादी हो गई। शादी के दिन मुझे लग रहा था जैसे जिंदगी एक नए मोड़ पर खड़ी है। सबीहा बेगम बार बार मुझे गले लगाकर रोती रहती थीं और कहती थीं, अल्लाह तुम्हें खुश रखे बेटी। शादी के बाद मैं अहमद के घर आ गई। मेरे ससुराल वाले खुश अखलाक और ख्याल रखने वाले लोग थे। अहमद की 2 बहनें और 2 भाई थे। सब मेरा बहुत ख्याल रखते। शुरू के 2 साल ऐसे गुजरे जैसे ख्वाब हो। ना कभी अहमद ने मुझ पर गुस्सा किया, ना किसी ने मेरे साथ सख्ती की। घर के माहौल में मोहब्बत थी, सुकून था। मैं सुबह सवेरे उठकर अहमद के लिए नाश्ता बनाती, फिर घर के बाकी काम संभालती। अहमद शाम को हंसते मुस्कराते घर वापस आते। लेकिन एक दिन ऐसा आया जिसने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। वो एक आम सा दिन था। मैं सुबह सवेरे उठी, नाश्ता बनाया और अहमद को दफ्तर भेज दिया। घर के बाकी लोग अपने अपने कामों में मसरूफ थे। जब मैं वापस कमरे में गई तो देखा एक कोने में एक पुराना सा काला शॉपर रखा है। पहले तो मैंने सोचा शायद किसी ने गलती से रख दिया है, मगर दिल में एक अजीब सा वसवसा आया। मैंने शॉपर उठाया, अंदर से बदबू आने लगी। दिल जोर जोर से धड़कने लगा। हिम्मत करके शॉपर खोला तो मेरे होश उड़ गए। अंदर से गोश्त का सड़ा हुआ टुकड़ा, कुछ पुरानी हड्डियां और एक तावीज निकला। मेरी सांस रुकने लगी। दिल चाहा फौरन उसे फेंक दूं, लेकिन न जाने क्यों एक अनजानी कुव्वत ने मुझे रोक लिया। मैंने वही शॉपर वापस लपेट दिया और सोचा कि शाम को अहमद से पूछूंगी। मगर शॉपर को हाथ लगाने के बाद से ही मेरी कैफियत बदलने लगी। सर भारी हो गया, जैसे कोई बोझ हो जिस्म में कमजोरी आ गई। शाम को जब अहमद घर आया तो मैंने शॉपर उसके सामने रख दिया और पूछा, ये कहाँ से लाए हो? वो हैरत से बोला, कौन सा शॉपर? मैंने लपेट खोली तो वो भी एक लम्हे को पीछे हट गया। ये क्या है? मैंने कहा, वही तो पूछ रही हूँ, कहाँ से आया? लेकिन वो बार बार कहता रहा, मुझे नहीं मालूम। इसने वो शॉपर घर वालों को भी दिखाया, किसी को भी इल्म न था। फिर न जाने वो शॉपर कहाँ गया। अहमद ने कहा, बस अब इसके बारे में फिक्र मत करो। मगर बात वही खत्म नहीं हुई। अगले ही दिन से मेरी तबीयत बिगड़ने लगी। नींद उड़ गई, सर दर्द रहने लगा। रातों को जागती रहती, छत को घूरती। फिर अजीब वाकयात शुरू हुए।
ایک رات سب نے بتایا کہ میں نیند میں اٹھی مگر میں خود نہیں تھی۔ میں سب کو گھور رہی تھی جیسے پہچانتی ہی نہ ہوں۔ یہ سن کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ پھر میرا رویہ بدلنے لگا۔ میں سب سے عجیب طرح سے بات کرتی، کبھی بے وجہ ہنسنے لگتی، کبھی غصے میں کسی کو تھپڑ مار دیتی۔ گھر والے خوف زدہ ہو گئے۔ انہوں نے میرے والدین کو بلایا۔ سبیحہ بیگم مجھے دیکھ کر رونے لگی، کہتی رہی، یا اللہ میری بیٹی کو کیا ہو گیا ہے؟ مگر میں خود کو ان کی بیٹی سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی۔ پھر کسی نے مشورہ دیا کہ مولوی صاحب کو بلایا جائے۔ ایک بزرگ عالم شام کو گھر آئے۔ انہوں نے قرآن پاک کھولا اور زور سے آیات پڑھنے لگے۔ جیسے ہی ان کی آواز بلند ہوئی، میرے جسم میں طلب شروع ہو گئی۔ میں چیخنے لگی، آنکھیں بند کر لی۔ ایسا لگا جیسے آگ کے کانٹے کانوں میں گھس گئے ہوں۔ مولوی صاحب نے میرا سر پکڑنے کی کوشش کی۔ میں نے ان کا ہاتھ اتنی شدت سے جھٹکا کہ وہ پیچھے جا گرے۔ سب چیخ اٹھے۔ مولوی صاحب نے کہا، یہ کوئی عام چیز نہیں، اس پر بہت سخت جناب کا اثر ہے۔ انہوں نے پھر سے پڑھنا شروع کیا، مگر میری آواز بدل گئی۔ وہ میری نہیں تھی، بھاری، کرخت، خوفناک۔ میں چیخ کر بولی، رک جا تو، یہاں کچھ نہیں کر سکتا۔ مولوی صاحب پسینے میں بھیگ گئے۔ انہوں نے دم مکمل کیا مگر کچھ نہ ہوا۔ آخر کار کہا، یہ معاملہ میرے بس کا نہیں، اس کے لیے بہت بڑے علم والے کی ضرورت ہے۔ چند دن بعد ایک مشہور عالم کو بلایا گیا۔ ان کے ساتھ 2 شاگرد تھے۔ انہوں نے گھر میں داخل ہوتے ہی کہا، یہاں کی ہوا بہت بھاری ہے۔ یہ کوئی معمولی سایہ نہیں، یہ پرانا جن ہے اور اس کے پیچھے کسی انسان کا ہاتھ ہے۔ ان کی بات سن کر سب حیران رہ گئے۔ انہوں نے مجھ پر قرآن پڑھنا شروع کیا۔ میرا جسم کانپنے لگا۔ میری زبان سے کسی اور کی آواز نکلی، میں اس پر باندھا گیا ہوں، کالا جادو ذیشان نے کیا۔ جب تک وہ مر نہیں جاتا میں نہیں جاؤں گا۔ یہ سنتے ہی احمد چیخا، ذیشان، یہ نام کیسے؟ عالم صاحب بولے، ہاں ذیشان ہی ہے، اس میں حسد میں آ کر تم پر کالا جادو کیا ہے، یہ جن اسی جادو کے ذریعے بندھا ہوا ہے۔ سب رونے لگے۔ عالم صاحب نے زور زور سے پڑھنا شروع کیا۔ میری حالت خراب ہوتی گئی۔ کبھی میری آواز عورت کی سی، کبھی مرد جیسی۔ بجلی کی طرح برتن گرنے لگے، ہوا چلنے لگی، پورا گھر لرزنے لگا۔ آخر کار انہوں نے بلند آواز میں کہا، اللہ کے حکم سے نکل جا، یہ جسم تیرا نہیں ہے۔ میرے منہ سے چیخ نکلی جیسے کوئی دھواں سا جسم سے باہر آیا۔ میری آنکھوں کی روشنی مدھم ہو گئی۔ بھاری آواز آئی، میں جا رہا ہوں، مگر جس نے بھیجا ہے وہ دوبارہ آئے گا۔ اور میں بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئی۔ پورے گھر میں سکون چھا گیا۔ عالم صاحب نے کہا، الحمدللہ جن نکل گیا ہے، مگر کالا جادو باقی ہے۔ جس نے یہ سب کیا ہے وہ پھر کوشش کرے گا۔ تم سب قرآن سے جڑے رہنا۔ سبیحہ بیگم زمین پر بیٹھ کر روتی رہیں۔ حامد صاحب نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر شکر ادا کیا۔ احمد نے میرا سر گود میں رکھا۔ میرا چہرہ برسوں بعد پہلی بار پرسکون تھا۔ اس رات کے بعد نیند آنے لگی۔ چند دنوں میں گھر کا ماحول بدل گیا۔ ڈر ختم ہو گیا۔ عالم صاحب روز آ کر پڑھائی کرتے اور کہتے، اصل دشمن جن نہیں، وہ انسان ہے جس نے جادو کیا۔ حسد انسان کو اندھا کر دیتا ہے۔ یاد رکھو، اللہ کے کلام کے آگے کوئی طاقت قائم نہیں رہ سکتی۔ چند مہینے بعد خبر آئی، ذیشان ایک حادثے میں شدید زخمی ہو گیا ہے۔ وہ بستر پر پڑ گیا۔ راتوں کو چیخ چیخ کر کہتا، وہ میرے پاس آ رہا ہے، وہ مجھے پکڑنے آ رہا ہے۔ لوگوں نے کہا، یہ اس کے اپنے کیے کا انجام ہے۔ میں نے اس دن دل سے سمجھا، حسد اور کینہ انسان کو شیطان بنا دیتا ہے، اور یہ بھی کہ قرآن اور ایمان کے سامنے دنیا کی کوئی طاقت، کوئی جادو کچھ نہیں کر سکتا۔ جب بھی شام کو صحن میں بیٹھتی ہوں، وہ دن یاد آ جاتے ہیں۔ بدن کانپ جاتا ہے مگر دل کو سکون ملتا ہے۔ یہ یقین کا سکون کہ اگر اللہ ساتھ ہو تو کوئی سایہ، کوئی جادو، کوئی دشمن کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ کالا جادو کوئی کھیل نہیں، یہ شیطانی عمل ہے۔ ایسا شخص سب سے پہلے اپنا ایمان بیچ دیتا ہے، لیکن جو اللہ کے کلام کو مضبوطی سے تھام لے، قرآن کی تلاوت سے جڑا رہے، اس پر کوئی باطل قوت غالب نہیں آ سکتی۔ یہ تھی عالیہ کی کہانی، خوف، آزمائش اور ایمان کی فتح۔
दोस्तों, इस कहानी ने एक बात साफ कर दी कि काला जादू, हसद और कीना इंसान को शैतान के करीब कर देते हैं, मगर कुरान, ईमान और सब्र इंसान को अल्लाह के करीब। जिन्नात और जादू हकीकत जरूर है, मगर इनसे बड़ी हकीकत है अल्लाह का कलाम। जो बंदा कुरान से जुड़ जाए, उस पर कोई बातिल कुव्वत, कोई साया कभी गालिब नहीं आ सकता। आलिया की तरह हमें भी सीखना चाहिए कि ईमान और दुआ सबसे बड़ी ढाल है। अगर आपको ये सच्ची कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकॉन भी दबा दें ताकि हमारी अगली सच्ची, खौफनाक और ईमान अफरोज़ कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। याद रखें, हर सच्चाई एक कहानी नहीं होती, मगर हर कहानी में कुछ न कुछ सच ज़रूर होता है।